बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, मैं इस्तग़फ़ार से रिलेटेड आपके लिए बहुत सारी वीडियोस बना चुकी हूँ, जिसमें मैंने आपको मिरेकल्स स्टोरीज भी शेयर की है, इस्तग़फ़ार करने का तरीका भी बताया है। इस्तग़फ़ार की बहुत सारे रिलेटेड मैंने वीडियो आपको शेयर की है और आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि इस्तग़फ़ार कबूल होने की क्या क्या शराइत है, क्योंकि ये सवाल मेरे पास बहुत ज़्यादा आता है कि अभी मैं इस्तग़फ़ार कर रही हूँ लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, या इस्तग़फ़ार कब कबूल होता है, इस्तग़फ़ार से कब मौजज़े होते हैं। देखिए, मौजज़ों का मालिक अल्लाह है। अल्लाह ताला जानता है कि हमारे गुनाह कितने हैं। हम तो इंसान हैं, हम खताकार हैं, हमसे गुनाह होते रहते हैं, लेकिन हमें जिस अमल को अल्लाह ताला ने करने को कहा है, हमें वो अमल करना है। बाकी उस अमल को कबूल करने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है। लेकिन हर चीज को कबूल होने के लिए कुछ ना कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, हमें वो चीज फॉलो करनी चाहिए। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला हमारी भी दुआओं को सुनेगा, हमारी भी परेशानियों को दूर करेगा, और बेशक हमारे दिलों का सुकून अल्लाह ताला के जिक्र में है, और सुकून जो है वो एक बहुत बड़ी नेमत है। तो आप मेरी वीडियो को अगर देखते हैं, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। तो बात करते हैं कि इस्तग़फ़ार कबूल होने की क्या क्या शराइत हैं। तो इस्तग़फ़ार कबूल होने की जो शराइत है, पहली शर्त है कि आप जब इस्तग़फ़ार करना शुरू करें, अस्तग़फ़िरुल्लाह का जिक्र करें, आपको जो भी इस्तग़फ़ार याद है आप उसको करना शुरू करें, तो आपके दिल में पहली नीयत ये होनी चाहिए कि मुझे जो मैंने पूरे गुनाह किए हैं, पिछले जितने भी गुनाह किए हैं, मैं उस गुनाह से तौबा करता हूँ या करती हूँ, और उस गुनाह को मुझे छोड़ना है। ऐसा ना हो कि बस जो मैंने गुनाह कर लिया है मैंने उसकी तौबा कर ली, बल्कि आपने कोशिश करनी है, चाहे वो गुनाह छोटे या बड़े हो। ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ बड़े गुनाहों के सबब ही हमारी पकड़ होती है। वैसे तो अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को बख्शता रहता है, वरना हम जितने गुनाहगार हैं, अल्लाह ताला अगर हमारी पकड़ करना शुरू कर दे तो एक जानवर भी इस दुनिया में ना बचे। लेकिन अल्लाह ताला हमारी गुनाहों पे, हर गुनाह पे पकड़ नहीं करता, लेकिन हम जिस गुनाह को छोटा समझकर कर रहे होते हैं, कभी कभी वो गुनाह हमारे लिए इतने बड़े हो जाते हैं कि वो कबीरा बन जाते हैं। तो अल्लाह ने हमसे कहा है कि तुम्हारे गुनाह आसमान जितने भी, जमीन जितने भी भर जाएं, अगर तुम मेरी तरफ सच्चे दिल से पलट कर आओ तो मैं तुम्हारे गुनाहों को माफ कर दूंगा। तो सच्चे दिल से पलटने का मतलब यही होता है कि अगर आप किसी इंसान के साथ धोखाधड़ी करते हैं, या उनको तकलीफ पहुंचाते हैं, या उनके साथ कोई गलत चीज कर देते हैं, तो फिर आप उस इंसान से अगर सच्ची माफी चाहते हैं ना, कि वो इंसान आपको माफ कर दे, वो आपको अपना ले, तो आप यकीनन इस बात की कोशिश करेंगे कि जो गलती आपने की थी, जिस गलती की वजह से वो शख्स आपसे दूर हो गया है, वो गलती आप दोबारा ना दोहराएं। तो अगर आपको अल्लाह ताला को राजी करना है तो आप सच्चे दिल से तौबा करें, और जो गुनाह, चाहे वो एक छोटी सी गीबत वाली ही गुनाह क्यों ना हो। हम औरतों की आदत होती है कि हम गीबत को बहुत आम सा गुनाह समझते हैं, इसके पास बैठे उसकी बात, उसके पास बैठे उसकी बात। नहीं, हमने एक एक छोटे छोटे गुनाह को भी कोशिश करनी है, हमें गौर करना है, हमें अपना मुहासिबा करना है कि हमसे कौन से गुनाह हो रहे हैं। अगर हमारी तौबा कबूल नहीं हो रही तो हमें अल्लाह से शिकवा नहीं करना कि अल्लाह ताला हमारी तौबा कबूल नहीं करना, बल्कि हमें अपना मुहासिबा करना, हर हाल में हमें अपना ही मुहासिबा करना कि हमसे ही कोई गलती हो रही है। अब फिर भी अगर आपको लगे कि आपने सारे गुनाह छोड़ दिए हैं, आपने सारे गुनाहों से सच्चे दिल से तौबा कर ली है, तो यकीन जाने आपका रब बहुत रहमान है, वो आपसे राजी हो चुका है। लेकिन बस आपको जो नेमतें देनी हैं उसमें थोड़ा सा वक्त लगता है, क्योंकि अल्लाह ताला आपको पका पकाया फल देना चाहता है, आपको मुशक्कत में नहीं डालना चाहता है, इसीलिए थोड़ा सा इंतजार आपसे करवा रहा है। लेकिन आप अल्लाह ताला से अच्छा गुमान रखें। दूसरी चीज है कि जब आप गुनाह छोड़ दें, गुनाहों से तौबा कर लें, तो आपने नेक अमल करना है, वो अमल करना है जिससे अल्लाह ताला राजी हो सके। आपने गुनाह छोड़ दिया है, आपने तौबा कर ली है, तो अब आपने नेक अमल करना शुरू करना है। अगर आप नमाजें नहीं पढ़ते थे, आपने नमाजें पढ़ना शुरू करना है। आपको कोशिश करना, आप अल्लाह से तौफीक मांगे कि अल्लाह ताला आपको तहज्जुद पढ़ने की तौफीक दे, आपको इस्तग़फ़ार करने की तौफीक दे। तो इंशाअल्लाह ताला आपको अल्लाह ताला अपनी तौफीक से जरूर नवाजेंगे। इस्तग़फ़ार कबूल होने की और भी कुछ शराइत हैं। आप अस्तगफिरुल्लाह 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 चलते फिरते कर रहे होते हैं, अच्छी बात है, लेकिन
آپ کا کبھی کبھی کانسنٹریشن بھی اس طرف جانا چاہیے. آپ اگر کانسنٹریٹ ہو کر کے اس چیز کو نہیں کرتے ہیں تو آپ کا دھیان صرف اس کو رٹے رٹائے طوطے کی طرح آپ رٹ رہے ہیں. دیکھیں آپ نے یہ بات دھیان میں رکھنی ہے، انسان ہے، ضروری نہیں ہے کہ ہر بار ہمارا کانسنٹریشن جو ہے اس طرف جائے، لیکن ہاں ہم نے کبھی غور بھی کرنا ہے کہ ہم استغفار کر رہے ہیں تو ہمارے دل میں نیت ہے کہ ہم گناہوں سے توبہ کریں، ہم اللہ کو راضی کریں، صرف رٹنا نہیں ہے. ہم نے اللہ کو پرزور کوشش کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے، کیونکہ رب راضی تو سب کچھ صحیح ہو جائے گا. تو اس رب کو، اس اللہ کو منانے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ ہماری زندگی کو سکون دینے والی ذات صرف اللہ کی ہے. ہماری زندگی کو، معاملات کو سنبھالنے والی ذات صرف اللہ کی ہے. ہماری زندگی کے چاہے جیسے بھی بگڑے حالات ہوں، آپ نے مایوس نہیں ہونا ہے. میں آپ کو بار بار کہتی ہوں کہ آپ کو جو چیزیں ناممکن نظر آ رہی ہے نا، ایک بند کمرہ ہے، اس میں ایک ہول بھی نہ ہو، ایک چھید بھی نہ ہو جہاں سے روشنی آ سکے، اللہ تعالیٰ آپ کو وہاں سے روشنی بھیج سکتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کمرے سے آپ کے لیے وہاں سے دروازے بنا سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی ذات سے اچھا گمان رکھیں، اللہ تعالیٰ کی پاور کو دیکھیں. یہ نہ دیکھیں کہ آپ گناہگار ہیں، آپ توبہ کر رہے ہیں، لیکن آپ کے کام جو ہے اتنی ناممکن ہے، آپ کے کام کے لیے کوئی راستہ نہیں. آپ یہ بالکل بھی مت دیکھیں. آپ ہمیشہ یہ دیکھا کریں کہ میں نے گناہ کیا، میرے رب نے مجھے چاہا، مجھ سے استغفار کی مجھے توفیق دی، میں نے استغفر اللہ کا ذکر کرنا شروع کیا. اب یہ میرے رب کے سپرد میں نے اپنا کام کر دیا ہے، میرے رب کے اوپر ہے کہ وہ میرے کام کو کس طرح بنائے گا. ہم نے نہیں سوچنا ہے کہ راستہ کیسے کھلے گا. وہ رب اسباب کا محتاج نہیں ہے، اسباب اس رب کے محتاج ہے. ہمارا رب چاہے گا تو اسباب کو اس طرح ہمیں دے گا، اس طرح سے ہمارے لیے راستے کھولے گا جہاں سے ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا. اور اسی لیے، بس اسی وجہ سے میں آپ کے ساتھ میریکلز اسٹوریز جو ہے وہ پروف کے ساتھ اسکرین میں لگا کر شیئر کرتی ہوں، تاکہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں تو آپ کی جو امیدیں ہیں وہ بڑھ جائیں کہ اس انسان کا بھی کام ناممکن تھا لیکن اللہ نے بنایا. تو آپ کو ایک ہوپ پیدا ہوتی ہے، آپ کے دل میں ایک امید پیدا ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ جب اس کے کام کو کر سکتا ہے، بنا سکتا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے بھی کام کو ہمارا رب بنانے کی قدرت رکھتا ہے. اسی لیے میں کہتی ہوں کہ میں آپ کو اللہ تعالیٰ سے جوڑنے کی کوشش کرتی ہوں، صحیح قرآن و حدیث کی طرف لانے کی کوشش کرتی ہوں، اور اس عمل، اس دعاؤں کو بتاتی ہوں جو آپ کی زندگی میں حقیقی فائدہ پہنچا سکے، اور صرف آپ کی دنیا کو نہیں بلکہ آپ کی آخرت کو بھی بہتر بنا سکے. کیونکہ دنیا کے لیے تو ہم بہت کچھ کرتے ہیں، ہم آخرت کے لیے کچھ بھی نہیں کرتے. تو کیا ہی بہتر ہے کہ ہم اس عمل کو کریں جو ایک ساتھ ہمارے دونوں کام کو بنائے، ہماری دنیا بھی بنا دے، ہماری آخرت کو بھی بہتر کر دے. تو انشاءاللہ تعالی ہم کوشش کریں گے کہ ہم استغفار کریں، اپنے زندگی میں ان نیک اعمال کو اپنائیں جو ہماری دنیا بھی بہتر کر دے اور ہماری آخرت بھی بہتر کر دے. تو میں آپ کے لیے ایسی موٹیویشنل ویڈیوز لاتی رہتی ہوں جو آپ کی زندگی کو پرسکون بنا دے اور آپ کی آخرت بھی انشاءاللہ تعالی بہتر کر دے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق سے نوازے. تو اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا، ویڈیو پسند آئے تو لائک کرنا مت بھولیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.